अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूँ शनीला अमार और आप देख रहे हैं हमारा यूट्यूब चैनल। आज जो हुआ हमारे अदालत के अंदर, और वो कोई नई बात नहीं हुई है। हम जब से इमरान खान इक़्तिदार से निकले हैं, बल्कि जब तक वो इक़्तिदार में भी थे, तो अदालतों से जो उनको रिलीफ़ मिलता रहता था और आज भी उसी का ही है, एक हमने कंटिन्यूएशन देखी है, तो हमारे लिए कोई नई बात नहीं थी जो आज भी उनको रिलीफ़ मिला। सबसे पहले तो उनका ये जो झूठ था, वो इंटरनेशनल मीडिया के ऊपर भी बैठ कर उन्होंने कहा कि जी मुझे तो 18 तारीख तक प्रोटेक्टिव बेल मिली हुई थी, लेकिन आज ही वो चले गए लाहौर हाई कोर्ट के अंदर हिफाजती ज़मानत लेने के लिए। और लाहौर हाई कोर्ट ने पहले सुबह जब वो गए हैं तो आईजी को बुलाया गया, आईजी को कहा जाएं आप उनके साथ जाके बात करें, तो आईजी ने कहा जी मैं तो मुल्ज़िमों, हमें तो इजाज़त दी जाए कि हम ज़मान पार्क जाएं, वहाँ पे जाके सर्च वारंट की हमें इजाज़त दी जाए कि हम जाएं, जाके वहाँ पे जो मुल्ज़िम हैं जिन्होंने हमारी पुलिस के ऊपर हमले किए, हमारी इमलाक को नुकसान पहुँचाए, हम उनको ढूंढें और उनको तलाश करके गिरफ्तार करें। मैं मुल्ज़िमों के साथ बातचीत नहीं कर सकता। फिर उनके साथ बातचीत हुई है, को मुआहिदा तय पाया है, जिसके तहत अब लाहौर का जो जलसा है वो इतवार को नहीं होगा, अब वो पीर को होगा। उसके बाद फिर अदालत ने कहा जी इमरान खान साहब आ जाएँ, पहले उनका 3:30 आ जाए, फिर 4:30 आ जाए, 5:30 आ जाए, 6:15 तक भी उनका लाडले नहीं पहुँचे थे। फिर उनकी गाड़ी को हाथा अदालत में भी आने की इजाज़त दे दी। फिर जो उनको टाइम दिया गया कि इतने जो वर्कर्स हैं आपके, आप उनके साथ रैली करते हुए आप आएँ, ज़िले सुबहानी जैसे आते हैं अपने पीछे पूरा लाओ लश्कर लेके, तो इमरान खान साहब को भी इजाज़त दे दी गई कि आप आएँ। और उनमें ज़्यादातर जो लोग थे वो, हम जो कल भी आमिर मीर साहब ने प्रेस कॉन्फ्रेंस करते हुए कहा था कि खैबर पख्तूनख्वा से ज़्यादातर लोग हैं। और ये बात तो खैबर पख्तूनख्वा के सहाफ़ी भी कह रहे हैं, जो एक सवात के सूफ़ी मोहम्मद की तंजीम के जो स्पोक्स पर्सन है इकबाल, उनकी तस्वीर तो सब ने देखी है, वो वहाँ आ चुके हुए हैं। उनके बारे में ये है कि वो गिरफ़्तार हुए, फिर उनको छोड़ा गया, फिर वो जो जनरल फैज़ जो थे, वो जो 20,000 टीटीपी के लोगों को ला के बात करेगी, उनमें एक वो भी थे। तो ये वही लोग हैं जो आ गए हैं लाहौर ज़मान पार्क में बैठे हुए, पेट्रोल बम जिन्होंने पुलिस के ऊपर फेंके, लाठीचार्ज की, गुलेलें चलाई, जो ट्रेनिंग थी, ट्रेन जो कि इनके अपने सहाफ़ी भी जो थे, उन्होंने ट्वीट्स की, फिर बाद में उन्होंने ट्वीट्स को डिलीट किया था जब रिएक्शन आना शुरू हुआ ना। पहले तो उन्होंने बता दिया कि 200 ट्रेन मुजाहिदीन जो है वो आ चुके हैं और हमारे पास तो हेलीकॉप्टर जो है वो भी गिराने की सलाहियत। तो रियासत को जब धमकियाँ दी जा रही थी कि आप आए मत, हमारी तरफ अब मत आएँ क्योंकि हम आ चुके हुए हैं मैदान में। फिर जो इमरान रियाज थे, उन्होंने भी जो मियाँ वाली के अंदर जो आईजी ने तकरीर की थी, जहाँ पे जब दहशतगर्द जो थे उनको पकड़ना था, तो उसकी वीडियो को लगा के कहा गया जी ये तो मारने का मनसूबा बनाया गया। जब पुलिस ने उसकी निशानदेही की तो तब माजरत करके, लेकिन फिर आगे से एक झूठा बयानिया गढ़ना शुरू कर दिया गया था। बहरहाल जी इस्लामाबाद हाई कोर्ट भी आज वो चले गए कि जो मुझे जो कल तक मैंने पेश होना है उसके लिए जो नाकाबिल ज़मानत वारंट है उसको ख़त्म किए। तो इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने उनको कंडीशनल जो है उनकी कल तक के लिए जो ज़मानत के जो वारंट है उनको मुअत्तल किया। उन्होंने कहा कि कल आप अदालत में पेश होंगे। अगर आप अदालत में पेश नहीं होते, गारंटी आपने पहले भी अंडरटेकिंग दी हुई है, अगर आप नहीं पेश होंगे तो फिर आपके साथ जो तोशाखाना का केस है उसके साथ तौहीन अदालत का जो केस है वो भी स्टार्ट हो जाएगा। तो अब इस्लामाबाद हाई कोर्ट से जो मिली है वो तो चीज़ जस्टिफाई करती है। लाहौर हाई कोर्ट ने भी उनको जी कुछ 6 मुकदमात के अंदर 24 तक 27 तक उनको हिफाजती ज़मानत दे दी। और जिस तरह वो अदालतों के फ़ैसलों को नहीं मान रहे हैं, उनके फ़ैसलों को अपने जूते की नोक पे रख रहे हैं, तो अदालतों को भी कोई मसला नहीं हो रहा। तो देखिए इदारे अपनी इज़्ज़त और तकरीम खुद ही करवाते हैं। शायद जुडिशरी कोशिश ही नहीं कर रही कि हमने कोई अपनी इज़्ज़त इमरान से करवानी है। तो उनको रिलीफ पे रिलीफ जो है वो मिलता जा रहा है। मरियम नवाज़ ने आज जब प्रेस कॉन्फ्रेंस की तो वो यही उस प्रेस कॉन्फ्रेंस के अंदर उन्होंने बार बार बातें की थी। उन्होंने बड़े उसमें जो नुकात थे वो उठाए थे। एक तो उन्होंने अदालतों के बारे में उठाया कि हमें तो ऐसी कोई रिलीफ नहीं मिलता था, एक बंदा वो अदालत को फैसले को मान ही नहीं रहा है और अदालत उसको बुलाती है, वो इनकार करता है। और उसके बाद जो इमरान खान साहब की तरफ से पुलिस के ऊपर अटैक हुआ, जो उनके लोगों को मारा गया, फिर जो दहशतगर्द तंजीम के लोग वहाँ पे बैठे हुए थे, तो मरियम नवाज़ ने तो सीधा सीधा कह दिया कि जी ये तो एक दहशतगर्द तंजीम है, इसके ऊपर तो पाबंदी लगाए। देखिए किसी भी जमहूरी मुल्क के अंदर जो सियासी एक्टिविटीज़ होती है उस पर तो से कोई इनकार कर ही नहीं सकता। हम लोग खुद जमहूरियत पे यकीन रखने वाले लोग हैं। अगर आपके जलसे हैं, जुलूस हैं, रैलियाँ हैं, धरने हैं, आप ज़रूर निकालें, लेकिन आप अदालत के अहकामात को नहीं मान रहे। आप ये बात कह रहे हैं कि जी ये मेरे पे झूठे मुकदमात हैं, तो झूठे मुकदमात तो बहुत से लीडरान पे बने भी हैं, वो अदालतों में गए भी हैं। सियासी मुकदमात भी होते हैं, गैर सियासी मुकदमात भी होते हैं।
اور یہ سب کچھ جو ہوتا ہے یہ چلتا ہوتا ہے. لیکن جس طرح سے عمران خان عدالتوں کے حکم کی حکم عدولی کر رہے ہیں، پھر اس کے بعد اپنے وہاں پہ جو ورکرز نہیں، جو مسلح جتھے لا کے بٹھا دیے گئے ہیں، ان کے ذریعے پولیس پہ اٹیک کرواتے ہیں، تو یہ کام تو کہیں پہ بھی نہیں ہوتا. تو مریم نواز اس معاملے میں تو جسٹیفائی ہے کہ صحیح بات ہے کہ یہ تو دہشت گردوں والے کام ہیں. اور یہ جو سوشل میڈیا کے اوپر ایک ڈیبیٹ چل چکی ہے کہ لوگ اب کہہ رہے ہیں کہ جی ہمیں پنجاب کا ڈومیسائل دے دو، اسی لیے کہہ رہے ہیں کہ کیا عطاء اللہ مینگل جو ہوتا وہ یہ کام کرتا تو کیا ریاست اس کو چھوڑ دیتی؟ اکبر بگٹی کو تو نہیں چھوڑا تھا ریاست نے، ولی خان کو چھوڑ دیتی. یا آپ نواز شریف کی بات کر لیں، کہتے ہیں کہ جاتی عمرہ کے اوپر، زرداری ہاؤس کے اوپر ایسے آنسو گیس کی شیلنگ کی جائے، تو پوچھنا تو یہ چاہیے کہ کیا جاتی عمرہ والے جو یا زرداری ہاؤس والے انہوں نے کبھی عدالت کے حکم کی عدولی کی ہے؟ نہیں کی ہے. وہ جب انہوں نے عدالت نے بلایا وہ گئے ہیں. نواز شریف تو بیوی کو بستر مرگ پہ چھوڑ کے آ کے جیل کے اندر گئے تھے. تو عمران خان تو ابھی جیل جانا تو دور کی بات ہے، عدالت بلا رہی ہے ان کو اور وہ نہیں آ رہے. اور ایک دفعہ نہیں، 3 دفعہ تو ناقابل ضمانت وارنٹ جاری ہوئے ہیں عمران خان کے. پھر اس کے علاوہ ایک دفعہ کہا آ جائیں، دوسری دفعہ کہا جو جج نے خود کہا کہ میں نے اتنی دفعہ ان کو استثناء دیا پرسنل حاضری سے، لیکن آپ فرد جرم کے لیے تو آئیں. لیکن نہیں جی، وہ اپنے آپ کو آئین قانون ہر چیز سے بالا تر سمجھتے ہیں. اور پھر جب عدالتیں بھی ان کو یہ باور کروا رہی ہوں کہ واقعی آپ آئین قانون سے بالا تر ہیں، تو پھر انہوں نے یہ چیزوں کو سمجھنا تو ہوتا ہے. تو ریاست کی جو رٹ ہوتی ہے اس رٹ کو قائم ہی نہیں کرنے دیا جا رہا ہوتا. اور اگر جو صحافی پروپیگنڈا کرتے ہیں، جھوٹ پھیلاتے ہیں، ان صحافیوں کے بارے میں کوئی بات کی جائے تو پھر صحافتی تنظیمیں اٹھ کے آ جاتی ہیں. وہ کہنا شروع کر دیتی جی وہ آزادی ظاہر رائے جو ہے اس پہ قدغن لگنے شروع ہو گئے. لیکن وہ اپنے ہی لوگوں کا احتساب نہیں کرتے کہ آپ جھوٹ کیوں پھیلا رہے ہیں، آپ پروپیگنڈا کیوں پھیلا رہے ہیں، آپ ریاست کو دھمکیاں کیوں دے رہے ہیں، آپ ریاست کو، سیاسی جماعتوں کو ریاست سے لڑوانے کی کوشش کیوں کر رہے ہیں، خبر دے جھوٹ کیوں پھیلا رہے ہیں. ایک صحافی کا کام یہ تھا. لیکن جو پیرا ٹروپر اتارے گئے 2014 میں پروجیکٹ عمران خان کے لیے، یہ سارے وہی صحافی ہیں. اور ظاہر اب ان کو چینلز پہ پروگرام مل چکے ہوئے ہیں، ان کو چینلز کے اوپر عہدے مل چکے ہوئے ہیں، تو آپ کچھ کر نہیں پاتے ہیں کیونکہ پھر وہ اب صحافی بن چکے ہوئے ہیں. تو آج بھی جو ڈرامہ تھا یہ چلتا رہا ہے. ظالم خلیزات کے اوپر بھی مریم نے بات کی ہے کہ وہ ہوتے کون ہیں پاکستان کے اندرونی معاملات میں بات کریں. تو باقی یہ کہ واقعی کیا ہم غلام ہیں؟ ہم ظالم خلیزات کی بات میں، یہ عمران خان نے ہمیں کہا نا کہ آزادی کی تحریک اور آزادی لیں گے ہم. تو اب اگر آزادی لینے والے ہیں، آزادی کی تحریک چلانے والے، تو ظالم خلیزات کے بیان کو اتنا آپ اپریشیٹ کیوں کر رہے ہیں، اتنا پروموٹ کیوں کر رہے ہیں اس کو؟ آپ کو تو کہنا چاہیے تھا بھئی آپ ہمارے معاملات میں کیوں بول رہے ہیں، ہم کوئی غلام ہے کہ آپ کی بات مانیں؟ تو ویسے تو ظالم خلیزات کی کیا مطلب ڈپلومیسی تھی یا جب کیا وہ کام کرتے رہے، وہ ہمیں افغانستان میں نظر آ چکا ہے. تباہی جو پھیر کے وہاں پہ چلے گئے ہوئے اپنی حکومتوں کو فساد کہ وہاں پہ، اور کیسے وہاں سے پھر اب نکلی ہے امریکہ. تو دیکھنا یہ ہے کہ آئندہ آنے والے دنوں میں جو کچھ پولیس کے اوپر ہوا ہے. کل آئی جی اسلام آباد نے بھی یہ بات کی کہ اگلی دفعہ جب میں جاؤں گا تو میں تو اپنے لوگوں کو مروانے کے لیے ان کے آگے نہیں چھوڑ سکتا ہوں. تو آئی جی اسلام آباد کو بھی گالیاں نکال رہے ہیں عمران خان جب تقریر کر رہے ہیں. آئی جی پنجاب جو ہے وہ بھی اپنی املاک کے نقصان کے لیے ملزموں کو پکڑنے جا رہے ہیں. لیکن جب آپ 2-3 دن دیں گے اتنے میں ملزم ادھر سے ادھر ہو جائیں گے. سرچ وارنٹ کر لے، آپ کو ملے گا کیا؟ تو جو کچھ وہ کر رہے ہیں، جو اپنی سیاست کر رہے ہیں، جو وہ کھیل رہے ہیں، جو وہ ریاست کا تماشا بنا رہے ہیں، سب وہ عدالتوں کی بدولت ہی بنا رہے ہیں. اگر ہماری عدالتیں ہی آئین قانون کا مذاق اڑوائیں گی اور اپنی تکریم نہیں کروائیں گے تو پھر تو ظاہر ہے کل کو کوئی نہیں کرے گا. اور لوگ یہ بات کہہ بھی رہے کہ اگر عدالتوں کے کہنے کے اوپر آپ عدالت میں حاضر نہیں ہو رہے ہیں، عدالتوں کے کہنے کے اوپر گرفتاری نہیں ہو رہی، تو پھر عدالتوں کے کہنے کے اوپر الیکشن بھی نہیں ہوں گے. تو آج اتنا ہی، پھر آپ سے ملاقات ہوگی. اللہ حافظ.